रूस ने चांद के खतरनाक राजों से पर्दा उठा दिया। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुआजिज दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, जमाना कदीम से लेकर आज तक जमीन का चांद इंसानों के लिए एक असरार से भरी हुई सरजमीन रहा है। इंसानी तारीख में पहली बार 1967 में इंसान चांद की सरजमीन पर उतरे और इन्होंने वहां पर अपनी मौजूदगी के अनमिनट नकूश छोड़े। चांद की सतह पर आज इंसानों की जानिब से नस्ब किए गए बेशुमार आलात बाकायदगी से काम कर रहे हैं और मुस्तकबिल के खलाई सफर के लिए चांद को एक अहम बेस के तौर पर देखा जा रहा है। चांद से उड़ान भरने और सप्लाईज लेने के लिए बहुत कम फ्यूल की जरूरत होगी और जमीन के कसीफ कुरा हवाई में दाखिल होने और रॉकेट्स को मदार से निकालने के लिए ज्यादा फ्यूल भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। इस हवाले से चांद मुस्तकबिल के खलाई सफरों और खलाई सियासत के एतबार से बेहद अहम मकाम हासिल कर चुका है। चांद के बारे में सबसे ज्यादा तहकीक करने वाले इस दुनिया में दो ही ममालिक हैं, जिनमें अव्वल नंबर पर अमेरिका जबकि दूसरे नंबर पर रूस है। हाल ही में रूस की जानिब से शाया किए गए एक जर्नल में चांद की सतह के बारे में बेहद अहम इंकिशाफ किए गए हैं और चांद की वो साइड जो जमीन से नजर नहीं आती, इसके बारे में बड़ी अहम खसूसियात बयान की गई हैं। इसके साथ साथ उस जर्नल में इस बात पर भी रोशनी डाली गई है कि आखिर चांद किस एतबार से मुस्तकबिल के खलाई सफरों के लिए एक अहम खलाई बेस साबित हो सकता है और किस तरह से इंसानों को खला की तस्खीर में चांद की सरजमीन से मुख्तलिफ मादनियात मदद फराहम कर सकती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चांद की इन्हीं खसूसियात के बारे में तफसील से बात करेंगे और इस बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे कि मुस्तकबिल में चांद हुकूमतों के सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकता है या नहीं। अगर ऐसा हुआ तो इसके जमीनी सियासत पर क्या असरात मुरतब होंगे और इससे जमीन पर इंसानी आबादियों को कौन कौन से खतरात लाक होंगे। तो आइए आज के इस मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, चांद की तरफ खलाई रॉकेट भेजने का सिलसिला 50 की दहाई से जारी है और तब से लेकर आज तक चांद के मदार में बिला मुबालगा सैकड़ों सैटेलाइट्स और रॉकेट्स कामयाबी से पहुंचाए जा चुके हैं। इनमें से 80% रॉकेट्स और सैटेलाइट्स वो हैं जो रूस या अमेरिका की जानिब से रवाना किए गए हैं और यही वजह है कि ये दोनों ममालिक चांद के बारे में वो कुछ जानते हैं जिसके बारे में बाकी दुनिया लाइल्म है। हाल ही में अमेरिकी खलाई इदारे नासा यानी नेशनल एरोस्पेस अथॉरिटी की जानिब से आर्टेमिस मिशन का आगाज और चांद को बतौर बेस इस्तेमाल करने का आइडिया पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है। इस आइडिया पे रूस और चीन भी काम कर रहे हैं, जबकि मुआवनत करने वाले मुल्कों में एक बड़ा नाम इंडिया का भी है। वैसे ये पहला मौका नहीं है जब चांद को मुस्तकबिल के खलाई सफर के लिए एक बेस के तौर पर इस्तेमाल करने का आइडिया दिया गया है। इससे पहले लोग इस बारे में भी एतराज करते रहे हैं कि क्या वाकई चांद की सतह पर इंसान पहुंचे भी हैं या नहीं, लेकिन इसके नाकाबिले तरदीद सबूत अब इंसानियत के पास मौजूद हैं और इनको झुटलाया नहीं जा सकता, क्योंकि अमेरिका के बाद रूस और चाइना के मुख्तलिफ मिशंस चांद पर कामयाबी से पहुंचकर वापस भी आ चुके हैं, जो चांद की मिट्टी के मुख्तलिफ नमूने भी अपने साथ लाए हैं। इसलिए ये किसी एक मुल्क का ड्रामा नहीं हो सकता, जबकि ये तीनों के तीनों मुल्क एक दूसरे के बड़े शदीद और सख्त दुश्मन हैं। जमीन पर खत्म होते हुए फॉसिल फ्यूल्स और जमीन का बढ़ता हुआ दर्जा हरारत इन बड़ी बड़ी आलमगीर हुकूमतों को मजबूर कर रहा है कि मुस्तकबिल की इंसानी आबादी के लिए ऐसे सियारों की खोज की जाए जो इंसानी आबादियों के रहने के काबिल हों और वहां पर अपने अपने मुल्कों की आबादियों को पहुंचाया जा सके। एक अंदाजे के मुताबिक अगर इंसानियत का चलन यही रहा तो अगले 100 से 200 साल में ये जमीन रहने के काबिल नहीं रहेगी और तब ऐन मुमकिन है कि ये हुकूमतें अपने अपने शहरियों को ऐसे सियारों पर शिफ्ट करना शुरू कर दें जहां पर इंसान रिहाइश इख्तियार कर सकते हैं। अलबत्ता इसके लिए बड़े पैमाने पर रिसर्च और तहकीक की जरूरत है। दोस्तों, जमीन का कुरा हवाई बड़ा कसीफ और घना है। इसी वजह से यहाँ से चीजें खला में पहुंचाना एक बड़ा महंगा अमल है और इसके लिए बेहद फ्यूल खर्च करना पड़ता है। दूसरी जानिब चांद पर किसी भी किस्म का कुरा हवाई मौजूद नहीं है और चांद के मदार से निकलना बहुत आसान है। बहुत बड़े रॉकेट को चांद से खला में भेजने के लिए भी बड़ा ही कम फ्यूल दरकार होता है। बाकी का सफर मुख्तलिफ सियारे जो रास्ते में आते हैं, इनकी मदद से ग्रेविटी असिस्टिंग की मदद से तय किया जा सकता है। यही वजह है कि चांद को इतनी अहमियत दी जाती है कि चांद से दूसरे सियारों तक मदद भेजना या मुख्तलिफ किस्म की सप्लाईज रवाना करना बड़ा सस्ता और आसान काम रहेगा। लेकिन मसला यह है कि चांद पर जो भी बेस बनाई जाएगी वहां पर मौजूद इंसानों के लिए खास तौर पर पानी और दीगर सप्लाईज का मौजूद होना बहुत जरूरी है।
اور یہی وجہ ہے کہ یہ ممالک اس بات پر تحقیق کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے چاند کی مٹی کو ایک کنٹرول انوائرمنٹ میں جانچا جا سکے کہ اس زمین پر پودے اگ سکتے ہیں یا نہیں، اور اسی وجہ سے چاند پر پانی کی تلاش بھی جاری ہے۔ سائنسی نظریات کے مطابق زمین پر پانی مختلف اسٹیرائڈز کی مدد سے آیا ہے، اور یہی اسٹیرائڈز چاند پر بھی برستے رہے ہیں۔ اس لیے عین ممکن ہے کہ چاند کی سطح کے نیچے بھی پانی کے کچھ ذخائر موجود ہوں جنہیں مستقبل میں خلائی سفر کی کامیابی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یہ پانی نہ صرف خلا بازوں کی جسمانی ضروریات پوری کرنے کے لیے کام آ سکتا ہے، بلکہ اسی پانی کو چاند پر رہتے ہوئے آسانی سے برق پاشی یعنی الیکٹرولیسس کے عمل سے توڑ کر ہائیڈروجن اور آکسیجن بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ یہ ہائیڈروجن اور آکسیجن راکٹس کے فیول کے طور پر استعمال ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چاند کی سطح پر موجود معدنیات بھی اس سلسلے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں، اور دنیا کے مختلف ادارے اس وقت اس تحقیق میں مصروف ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے چاند پر موجود وسائل کو استعمال کرتے ہوئے کوئی ایسا فیول بنایا جا سکے جسے چاند پر ہی تیار کیا جائے اور زمین سے بھیجنا نہ پڑے، کیونکہ اگر ہر چیز ہی زمین سے بھیجی جائے تو اس کا خرچ بہت زیادہ ہو جائے گا، اور یوں چاند کو ایک بیس کے طور پر استعمال کرنے کا کوئی فائدہ نہیں رہے گا۔ اس بات کو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ اگر 1 پاؤنڈ وزن زمین سے خلا میں بھیجنا ہو جو زمین کے نیئر ارتھ آربٹ میں ہی رہے تو اس کے لیے بھی لاکھوں پاؤنڈ فیول درکار ہوتا ہے، کیونکہ 1 پاؤنڈ وزن کو زمین سے باہر نکالنے کے لیے تقریباً 3.5 پاؤنڈ فیول کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن وہ فیول بھی وزن رکھتا ہے، اور ہر 3.5 پاؤنڈ کے فیول کے لیے مزید فیول کی ضرورت ہوگی، اور یوں فیول کے وزن کے لیے مزید فیول کی ضرورت پڑتی رہے گی۔ یہی وجہ ہے کہ چھوٹا سا پے لوڈ خلا میں بھیجنے کے لیے بہت بڑے بڑے اور دیو ہیکل راکٹ بنانے پڑتے ہیں، اور یوں فیول بہت زیادہ خرچ ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب اگر 1 پاؤنڈ وزن کو چاند کے مدار سے باہر نکالنا ہو تو اس کے لیے 1 پاؤنڈ سے بھی کہیں کم فیول درکار ہوگا، جس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ چاند پر فیول کی ضرورت زمین کی نسبت 8 سے 9 گنا کم ہو جاتی ہے۔ اگر کسی بھی طریقے سے ہم چاند پر ہی راکٹ فیول بنانے میں کامیاب ہو جائیں تو ہمیں زمین سے صرف کھانے پینے کی چیزیں ہی بھیجنی پڑیں گی۔ دوسری جانب دیگر ادارے جو چاند کی مٹی پر تحقیقات میں مصروف ہیں، اگر وہ بھی کامیاب ہو جائیں اور ہم چاند کی مٹی کو اس خلائی بیس کے اندر اس طرح سے قابل استعمال بنا لیں کہ اس میں پودے بھی اگائے جا سکیں، تو پھر زمین سے کسی بھی قسم کے کھانے پینے کی چیز بھیجنے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یوں وہاں پر رہنے والے خلاباز ایک لمبے عرصے تک بغیر کسی مدد کے زندہ رہ سکیں گے۔ زمین کی طرح ہی چاند کے دونوں پولز یعنی قطب شمالی اور قطب جنوبی پر پانی کے آثار ملے ہیں۔ یہ دونوں پولز بڑی حد تک شمسی طوفانوں اور شمسی ہواؤں سے محفوظ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ چاند کی باقی سطح کے برعکس یہاں پر بڑے بڑے گڑھوں میں اب بھی جمی ہوئی برف موجود ہے۔ برف سے بھرے ہوئے یہ عظیم الشان گڑھے زیادہ تر چاند کی اس جانب موجود ہیں جہاں پر سورج کی روشنی نہ ہونے کے برابر پڑتی ہے، اور اسی وجہ سے چاند کی اس سطح کا درجہ حرارت بھی کافی حد تک کم ہے۔ مستقبل کے لیے بھی جو خلائی بیس بنانے پر غور کیا جا رہا ہے وہ بھی چاند کی اس جانب ہی بنایا جائے گا جو زمین سے نظر نہیں آتا اور جسے چاند کی فار سائڈ کہا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا، چائنا، روس اور امریکہ اپنی اپنی جگہ پر پورا زور لگا رہے ہیں کہ کسی بھی طرح سے یہ تحقیقات میں باقی سب سے آگے نکل سکے، تاکہ یہ ملک اپنی اپنی جگہ پر خلائی اسٹیشن قائم کرنے میں دوسرے ملکوں سے سبقت لے جائیں اور چاند پر ان کا قبضہ مستحکم ہو سکے۔ 1960 سے لے کر 1990 تک چلنے والی رشیا امریکہ سر جنگ کی طرح اس وقت بھی دنیا کے یہ 4 بڑے ممالک ٹیکنالوجی کی اس سر جنگ میں الجھے ہوئے ہیں، اور اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ ان چاروں ملکوں میں سے کون سا ملک پہلے کامیاب ہوگا۔ لیکن دوستو، اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں آگاہ ضرور کیا کیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ارد گرد کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔